ओके हाजी इकबाल ने की भी मेरी जान मेरा मेरा नुसरत फतेह अली खान, ये बात है। हाजी इकबाल ने की भी, इससे कोई भिड़े मत, मेरी जान है, हम एक हैं और एक रहेंगे एक ही रहेंगे और एक हैं एक हैं। अल्लाह ने जो असल कानून है ना, हलाल और हराम और अच्छाई और बुराई का जो क्राइटेरिया है, वो अल्लाह ने अपने हाथ में रखा है कि मैं जिसको अच्छा कहूंगा वो अच्छा है, मैं जिसको बुरा कहूंगा वो बुरा है। अल्लाह ने शराब को हराम करार दे दिया। पूरी दुनिया में कितने बड़े बड़े ज़हीन लोग हैं, चाइना में, रशिया में, अमेरिका में, इनकी असेंबली में जो कानून साजी करने वाले लोग दुनिया के ज़हीन तरीन दिमाग हैं, लेकिन शराब जैसी गंदी चीज पे पाबंदी नहीं लगा सकते। हमारे एक दोस्त अमेरिका से आए, बहुत एजुकेटेड है, वहाँ की यूनिवर्सिटी में पढ़े हैं, जिंदगी उनकी अमेरिका में गुजरी। वो एक दिन कह रहे थे कि ये जो शराब फिल्मों में देखी जाती है ना, ये वो नहीं है जो हकीकत में पी जाती है। फिल्मों में जो शराबियों का, अंग्रेजी फिल्मों में जो तस्वुर दिखाया जाता है ना, वो तो उसको देख के लगता है नौजवानों का दिल चाहता है कि हम भी पिएं, नहीं ऐसा शो किया जाता है। कह रहे हैं हकीकत में जो शराब पीने वाले लोग हैं उनका जाके हशर देखो तो आप कानों को हाथ लगाओगे कि अल्लाह मुझे शराबी ना बनाए। उन्होंने कहा जो संडे नाइट है ना, उसके बाद जो सुबह के वक्त हाल होता है, रोडों पे लड़के लड़कियां ऊंधे मुंह पड़े हुए होते हैं पी के, जो रात भर शराबें पीते, और कितनी मौतें होती हैं एक्सीडेंट के जरिए शराब पीने की वजह से। पी ली थी कि ज्यादा चढ़ा ली, 25-30 आदमियों को एक ही वक्त में फेंक दिया। लेकिन उनके मीडिया में एक अच्छी चीज क्या है कि वो अपना नेगेटिव पहलू दुनिया के सामने नहीं दिखाते, वरना उनके यहाँ जो शराब की वजह से हादसात हो रहे हैं। मेरे पास एक साहब का फोन आया कनाडा से, उन्होंने कहा कि जो लोग शराब पीते हैं यहाँ, अपनी बीवियों को जिस तरह से टॉर्चर करते हैं, वो ऐसा मंजर होता है कि वो बताने के काबिल, क्योंकि होश में ही नहीं है, इतना मारते हैं, लहू लहान कर देते हैं उसको, मार मार के, होश में ही नहीं है। बाद में होश आता है तो पता चलता है हमने क्या किया। इतनी गंदी, ये जो कहते हैं ना आदी हो जाते हैं, आदीवादी कोई नहीं होता। जब आदी होते हैं ना शराब के, तो फिर उनको मजे के लिए थोड़ी ज्यादा पीनी पड़ती है, वो पीते हैं ज्यादा। तो सारी दुनिया जानती है बुरी चीज है, मगर उस पे पाबंदी नहीं लगा सकते। क्यों? जो पाबंदी लगाने वाले लोग हैं वो खुद पीते हैं, कैसे लगा सकते? अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा की एक असेंबली बनाते, उनको कहते कि तुम चाहो तो पाबंदी लगा दो, तो अरब में जमाना जाहिलियत में भी शराब पी जाती थी। चंद लोग थे जो शराब से बचते थे, तो वो कैसे छोड़ देते? वो नहीं छोड़ सकते थे। इसलिए अल्लाह ने आसमान से कुरान आयतें नाजिल की, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिज्स, ऐ ईमान वालो, जुआ, सट्टा और शराब ये पलीद है, नापाक चीज है, फजतनिबूहु, इससे क्या करो? इज्तिनाब करो। बाज सहाबा को ख्याल हुआ कि शराब में तो बड़े फायदे भी हैं, क्योंकि हम बाज दफा दलाइल जो है ना, अच्छे अच्छे लेबल लगा के किसी गंदी चीज को हलाल कर लेते हैं। ये भी इंसान में एक फॉल्ट है। असल में दिल चाह रहा होता है पीने का, तो अब ज़मीर मलामत कर रहा है, तो उस पर थोड़ा सा एक लेबल अच्छा लगा के कि भाई इससे आदमी थोड़ी देर के लिए रिलैक्स हो जाता है, और रिलैक्स होना अच्छी बात है। कैसे समझाएं भाई? देखो रिलैक्स तो होता है ना। अब एक आदमी टेंशन में, अब मैंने एक शराबी को कहा यार छोड़ दो, उसने कहा देखें एक्चुअली इतनी टेंशनें हैं दुनिया में आजकल, बेरोजगारी, लोड शेडिंग, महंगाई, सेटिंगें भी नाकाम होती हैं बहुत ज़्यादा है भाई, सारा बैलेंस आया हो गया ठीक है, तो इतनी टेंशन में खुदकुशी से बेहतर नहीं है कि थोड़ी सी पी ले। पिएगा तो क्या होगा? थोड़ा सा ज़हनी सुकून मिलेगा। तो ऐन मुमकिन था कि कोई भी शख्स उठता और ये अफलातूनियाँ और बुकरातियाँ दिखा के गंदी चीज़ को क्या कर लेता? हलाल। तो सहाबा को भी ये इश्काल हुआ कि शराब में ताकत भी है, वक्ती तौर पे बड़ी ताकत आती है उससे, शराब पीने से, और जहन भी सुकून में आ जाता है। तो अल्लाह ने कुरान में इन दलाइल का जवाब नहीं दिया, इसलिए कि अल्लाह इन दलाइल का जवाब देते ना तो फिर एक और सवाल होता, फिर उसका जवाब, फिर एक और सवाल होता, फिर उसका जवाब होता। तो अल्लाह ने क्या फरमाया? इस्मुहुमा अकबरु मिन नफ़इहिमा, फरमाया इसका जो गुनाह है ना वो इसके फायदों से ज्यादा है। बस गुनाह क्या है? किसमें अल्लाह की नाफरमानी है। अब सारे फायदे एक तरफ, और जिस रब ने पैदा किया उसको नाराज करना एक तरफ। बस वो नाराज हो रहे हैं तो अब क्या फायदे क्या नुकसान? तो इस बहस में ही नहीं पड़े कि फायदे हैं या नुकसान है। मान लिया कि फायदे हैं, लेकिन नुकसान फायदों से। अल्लाह ने शराब को हराम करार दे दिया। पूरी दुनिया में कितने बड़े बड़े ज़हीन लोग हैं, चाइना में, रशिया में, अमेरिका में, इनकी असेंबली में जो कानून साजी करने वाले लोग दुनिया के ज़हीन तरीन दिमाग हैं, लेकिन शराब जैसी गंदी चीज पे पाबंदी नहीं लगा सकते। हमारे एक दोस्त अमेरिका से आए, बहुत
ایجوکیٹڈ ہیں, وہاں کی یونیورسٹی میں پڑھے ہیں, زندگی ان کی امریکہ میں گزری. وہ ایک دن کہہ رہے تھے کہ یہ جو شراب فلموں میں دیکھی جاتی ہے نا, یہ وہ نہیں ہے جو حقیقت میں پی جاتی ہے. فلموں میں جو شرابیوں کا, انگریزی فلموں میں جو تصور دکھایا جاتا ہے نا, وہ تو اس کو دیکھ کے لگتا ہے نوجوانوں کا دل چاہتا ہے کہ ہم بھی پیئیں, نہیں ایسا چھو کیا جاتا ہے. کہہ رہے ہیں حقیقت میں جو شراب پینے والے لوگ ہیں ان کا جا کے حشر دیکھو تو آپ کانوں کو ہاتھ لگاؤ گے کہ اللہ مجھے شرابی نہ بنائے. انہوں نے کہا جو سنڈے نائٹ ہے نا, اس کے بعد جو صبح کے وقت حال ہوتا ہے, روڈوں پہ لڑکے لڑکیاں اوندھے منہ پڑے ہوئے ہوتے ہیں پی پی کے, جو رات بھر شرابیں پیتے ہیں. اور کتنی موتیں ہوتی ہیں ایکسیڈنٹ کے ذریعے شراب پینے کی وجہ سے. پی لی تھی کہ زیادہ چڑھا لی, 25-30 آدمیوں کو ایک ہی وقت میں پھینک دیا. لیکن ان کے میڈیا میں ایک اچھی چیز کیا ہے کہ وہ اپنا نیگیٹو پہلو دنیا کے سامنے نہیں دکھاتے, ورنہ ان کے ہاں جو شراب کی وجہ سے حادثات ہو رہے ہیں. میرے پاس ایک صاحب کا فون آیا کینیڈا سے, انہوں نے کہا کہ جو لوگ شراب پیتے ہیں یہاں اپنی بیویوں کو جس طرح سے ٹارچر کرتے ہیں, وہ ایسا منظر ہوتا ہے کہ وہ بتانے کے قابل, کیونکہ ہوش میں ہی نہیں ہے. اتنا مارتے ہیں, لہو لہان کر دیتے ہیں اس کو مار مار کے, ہوش میں ہی نہیں ہے. بعد میں ہوش آتا ہے تو پتہ چلتا ہے ہم نے کیا کیا. اتنی گندی, یہ جو کہتے ہیں نا عادی ہو جاتے ہیں, عادی وادی کوئی نہیں ہوتا. جب عادی ہوتے ہیں نا شراب کے تو پھر ان کو مزے کے لیے تھوڑی زیادہ پینی پڑتی ہے, وہ پیتے ہیں زیادہ. تو ساری دنیا جانتی ہے بری چیز ہے, مگر اس پہ پابندی نہیں لگا سکتے. کیوں؟ جو پابندی لگانے والے لوگ ہیں وہ خود پیتے ہیں, کیسے لگا سکتے ہیں؟ اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کی ایک اسمبلی بناتے, ان کو کہتے کہ تم چاہو تو پابندی لگا دو, تو عرب میں زمانہ جاہلیت میں بھی شراب پی جاتی تھی. چند لوگ تھے جو شراب سے بچتے تھے, تو وہ کیسے چھوڑ دیتے؟ وہ نہیں چھوڑ سکتے تھے. اس لیے اللہ نے آسمان سے قرآن آیتیں نازل کی, یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس. اے ایمان والو, جوا, سٹا اور شراب یہ پلید ہے, ناپاک چیز ہے. فاجتنبوہ, اس سے کیا کرو؟ اجتناب کرو. بعض صحابہ کو خیال ہوا کہ شراب میں تو بڑے فائدے بھی ہیں, کیونکہ ہم بعض دفعہ دلائل جو ہے نا اچھے اچھے لیبل لگا کے کسی گندی چیز کو حلال کر لیتے ہیں. یہ بھی انسان میں ایک فالٹ ہے. اصل میں دل چاہ رہا ہوتا ہے پینے کا, تو اب ضمیر ملامت کر رہا ہے تو اس پہ تھوڑا سا ایک لیبل اچھا لگا کے کہ بھائی اس سے آدمی تھوڑی دیر کے لیے ریلیکس ہو جاتا ہے, اور ریلیکس ہونا اچھی بات ہے. کیسے سمجھائیں بھائی؟ دیکھو ریلیکس تو ہوتا ہے نا. اب ایک آدمی ٹینشن میں, اب میں نے ایک شرابی کو کہا یار چھوڑ دو, اس نے کہا دیکھیں ایکچولی اتنی ٹینشنیں ہیں دنیا میں آج کل, بے روزگاری, لوڈ شیڈنگ, مہنگائی, اور سیٹنگیں بھی ناکام ہوتی ہیں بہت زیادہ ہے بھائی, سارا بیلنس آیا ہو گیا ٹھیک ہے, تو اتنی ٹینشن میں خودکشی سے بہتر نہیں ہے کہ تھوڑی سی پی لے. پیے گا تو کیا ہوگا؟ تھوڑا سا ذہنی سکون ملے گا. تو عین ممکن تھا کہ کوئی بھی شخص اٹھتا اور یہ افلاطونیاں اور بقراتیاں دکھا کے گندی چیز کو کیا کر لیتا؟ حلال. تو صحابہ کو بھی یہ اشکال ہوا کہ شراب میں طاقت بھی ہے, وقتی طور پہ بڑی طاقت آتی ہے اس سے, شراب پینے سے, اور ذہن بھی سکون میں آ جاتا ہے. تو اللہ نے قرآن میں ان دلائل کا جواب نہیں دیا, اس لیے کہ اللہ ان دلائل کا جواب دیتے نا تو پھر ایک اور سوال ہوتا, پھر اس کا جواب, پھر ایک اور سوال ہوتا, پھر اس کا جواب ہوتا. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ اثمہما اکبر من نفعہما, فرمایا اس کا جو گناہ ہے نا وہ اس کے فائدوں سے زیادہ ہے. بس گناہ کیا ہے؟ کس میں اللہ کی نافرمانی ہے. اب سارے فائدے ایک طرف, اور جس رب نے پیدا کیا اس کو ناراض کرنا ایک طرف. بس وہ ناراض ہو رہے تو اب کیا فائدے کیا نقصان.